खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए और ख़ुसूसी तौर पर इस खूबसूरत सफ़र के लिए जो हमने शुरू किया है। और आज हमारे सफ़र का चौथा दिन है और आज की तलावत जो है वो यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा उसका 21वां बाब और उसकी पहली 7 आयात जो हैं वो हम तलावत करेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, फिर मैंने एक नए आसमान और नई ज़मीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली ज़मीन जाती रही थी और समुंदर भी ना रहा। फिर मैंने शहर मुक़द्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानद आरास्ता था जिसने अपने शोहर के लिए श्रृंगार किया हो। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज़ से ये कहते सुना कि खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा, और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी और ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द, पहली चीज़ें जाती रहीं। और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख मैं सब चीज़ों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गईं। मैं अल्फ़ा और ओमेगा यानी इब्तदा और इंतहा हूँ। मैं प्यासे को आब हयात के चश्मे से मुफ्त पिलाऊंगा। जो गालिब आए वही इन चीज़ों का वारिस होगा, और मैं उसका खुदा हूँगा और वो मेरा बेटा होगा। खुदावंद इस पाक कलाम के वसीले हम सबों को बरकत बख्शे, आमीन। कलाम मुक़द्दस में से जो तलावत हमने सुनी, हम इसमें देखते हैं कि हमारा खुदा दुनिया के दीगर मज़ाहिब से मुनफरिद खुदा है। दुनिया के दीगर मज़ाहिब के लोग अपने खुदा को तलाश करते हैं, जंगलों में, बियाबानों में, गारों में जाकर तपस्या करते हैं, तन्हाई में वक्त गुजारते हैं और अपने खुदा को तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर हम अपने खुदा की अज़मत को देखें तो हमारा खुदा जो है वो खुद हमें तलाश करता है। वो खुद आदम को आवाज़ लगाता है कि तू कहाँ है। हमारे सफ़र का आगाज़ खुदा ही से होता है और रोज़े अदालत उसी पे ख़त्म होता है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह परिंदा ज़मीन से उड़ता है और फिर उसे कुछ घंटों के बाद, एक दिन के बाद, 2 दिन के बाद, चंद हफ्तों के बाद थक कर या किसी न किसी सूरत में उसे फिर वापस ज़मीन पर आना पड़ता है। इसी तरह खुदा हमें उड़ाता है और फिर बिलाखिर वापस हमें उसी के हाथ में जाना होता है। मगर खुदा हमारी कुव्वत के ख़त्म होने या हमारे थक कर उसकी गोद में गिरने का इंतज़ार नहीं करता, बल्कि वो खुद हमारे साथ साथ रहता है। हम उसके चेहरे से अपनी नज़र नहीं हटा सकते और ना ही उससे अपना मुंह मोड़ सकते हैं। अगर हम खुदावंद यीशु मसीह की आमद को देखें तो वो इंसान बनकर इस दुनिया में आया, और जब वो अपनी माँ की गोद में है तो वो बड़े प्यार से अपनी माँ को देखकर मुस्कुराता होगा। और वही यीशु जो है पतरस को जाल धोते हुए देखता है और उसे बुलाता है और वो उसके पीछे हो लेता है। वही पतरस जब उसका इनकार करता है तो वो इंतहाई गम की हालत में उस पर निगाह करता है। हमारा मुनसिफ
ہر قدم پر ہمیں معاف کرنے کے لیے تیار رہتا ہے، ہر وقت ہماری مدد کے لیے تیار رہتا ہے۔ وہ ہمیں کبھی بھی چھوڑتا نہیں ہے۔ وہ ہماری سرشت سے واقف ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہمارے خیالات لڑکپن ہی سے باطل ہیں، اور ایڈونٹ کا مطلب ہمارا خدا کے پاس جانا نہیں بلکہ اس کا ہمارے پاس آنا ہے۔ ہم اس کی آمد کا انتظار کرتے ہیں۔ ہم اپنی کوشش سے خدا تک کبھی بھی رسائی حاصل نہیں کر سکتے، لیکن اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم اس تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم اس کی رفاقت میں بحال ہو سکتے ہیں۔ اس تلاوت میں مقدس یوحنا ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ خدا کا خیمہ انسانوں کے درمیان ہے، اور وہ ان کے ساتھ سکونت کرے گا، اور وہ اس کے لوگ ہوں گے، اور خدا آپ ان کے ساتھ رہے گا، اور وہ ان کا خدا ہوگا، اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا۔ اس کے بعد نہ موت رہے گی اور نہ ماتم، نہ آہ و نالہ، نہ درد، پہلی چیزیں جاتی رہیں۔ ہمارا خدا انتہائی مہربان اور شفیق ہے۔ وہ ہم میں سے ہر ایک کو، جتنوں نے اس کے بیٹے یسوع کو قبول کیا ہے، سب کو نام لے کر بلاتا ہے، اور وہ ہمیں چنتا ہے، نہ کہ ہم اسے چنتے ہیں، اور چن کر ہمیں الگ کر لیتا ہے، اور ہمیں اپنے پاک روح کے وسیلے سے یہ حق بخشتا ہے، یہ شرف بخشتا ہے، تاکہ ہم پھل لائیں۔ اور جب ہم اس کے لوگ ہیں تو آئیں ہم اس بات پر غور کریں کہ جب اس نے ہمیں چن کر الگ کیا ہے، ہمیں اپنے لوگ بنایا ہے، اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنایا ہے، تو کیا ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں؟ کیا ہمارا رویہ ایسا ہے جس سے یہ ظاہر ہو کہ ہم خدا کے لوگ ہیں، جس کو دیکھ کر دنیا کے لوگ ہمارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کر سکیں؟ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکا کر خداوند کی پاک حضوری کو محسوس کرتے ہوئے اپنا موازنہ کریں کہ جب اس نے ہمیں چن کر الگ کیا ہے، اپنے بیٹے کے وسیلے سے ہمارے پاس آیا ہے، تو ہمارا اس کے ساتھ کیسا رویہ ہے؟ کیا ہم نے اسے قبول کیا ہے یا ابھی تک ہم سوچ رہے ہیں؟ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خداوند ہمارے ازلی اور ابدی باپ، ہم تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہیں کہ اے خداوند تو اپنے بیٹے کے وسیلے سے ہمارے درمیان آیا اور ہمارے ساتھ سکونت کرتا ہے، ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے، ہماری مدد، حفاظت و نگہبانی کرتا ہے، اور اپنے پاک روح کے وسیلے ہماری رہنمائی کرتا ہے، کیونکہ تو جانتا ہے کہ ہم کمزور انسان ہیں، ہم آزمائشوں میں گر جاتے ہیں، لیکن جب تیرا پاک روح ہمارے ساتھ موجود رہتا ہے تو ہمیں قوت، طاقت اور ہمت بخشتا ہے تاکہ ہم گناہ اور شیطان پر فتح مندی حاصل کر سکیں۔ تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہوئے منت کرتے ہیں اے خداوند، آئندہ وقت میں بھی تو ہمارے ساتھ رہ اور بخش دے کہ اے خداوند تیرے لوگ ہوتے ہوئے ہم ہمیشہ اپنے بدنوں سے تیرے جلال کو ظاہر کر کے دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ آسمان کی بادشاہی کے وارث بن سکیں۔ مانگتے ہیں تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین۔